सबक नंबर 19 हमारा स्कूल। प्यारे बच्चों, आज जो तालीम निज़ाम राइज है, यानी जो स्कूल का निज़ाम तालीम है, क्लास, होमवर्क, सिलेबस, निसाबी कोर्स, तहरीरी इम्तिहान, रिज़ल्ट वगैरह, ये जो मौजूदा तरीक़ा है, ये अंग्रेज़ों ने शुरू किया था। हालांकि इससे पहले ज़माने में तलबा ख़ुद उस्ताद के घर जाया करते थे, कई साल वहाँ रहकर तालीम हासिल करते थे। इसके बाद के ज़माने में उस्ताद अलग अलग उम्र के बच्चों को जमा करके तालीम देते थे किसी दरख्त के साए में। फिर तलबा ज़मीन पर या अपने जहन पर वो नक्श कर लेते थे अदद, उसमें हुर्फ़ों की पहचान थी, अदद पहाड़े है, जमा, तफरीक़, ज़रब, अददों की पहचान थी, हुर्फ़ों की पहचान। फिर इन सब के बावजूद वहाँ पर लड़कियों की तालीम का कोई रिवाज नहीं था। उसके बाद के ज़माने में अंग्रेज़ों का जो नया तालीमी तरीक़ा आया, तो इसमें जब अपने मुल्क के लोगों की बात ये समझ में आ गई कि तालीम के बग़ैर तरक्की करना मुमकिन ही नहीं, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों को स्कूल भेजना शुरू कर दिया और लड़कियों की तालीम पर भी ज़ोर दिया। अब स्कूल और तालीम की तरक्की के लिए जिन अफराद ने, जिन लोगों ने, जिन बड़ी शख्सियतों ने अहम कारनामे अंजाम दिए, उनके बारे में हम थोड़ी सी मालूमात देखेंगे। इस अजीम शख्सियत का नाम है महात्मा ज्योतिबा फुले, जो 1827 में सतारा में पैदा हुए। कई परेशानियों, मुसीबतों के बावजूद ज्योतिबा फुले ने लड़कियों के लिए स्कूलें खोली, समाजी मसावत और औरतों को समाज में हक दिलाने की कामयाब कोशिश की। समाज से बुराई का खात्मा करने के लिए तालीम का सहारा लिया। तालीम को आम करने की गर्ज से कई तहरीरी काम किए, जिसमें से किताब भी है उनकी जिसका नाम है ग़ुलामगिरी। इस अजीम खातून का नाम है सावित्रीबाई फुले। इन्हें इल्म की देवी भी कहा जाता है। ये हिंदुस्तान की पहली खातून टीचर है, लेडीज़ टीचर है। इनकी ज़िंदगी का मकसद औरतों की तालीम व तरक्की और समाज से बुराई का खात्मा था। सावित्रीबाई फुले ने अपने शोहर ज्योतिबा फुले के साथ मिलकर 18 स्कूल खोले। इस अजीम खातून का नाम है फातिमा शेख, जो भारत की पहली मुस्लिम खातून टीचर थी, यानी लेडीज़ टीचर। सावित्रीबाई फुले के साथ मिलकर ये बच्चों को पढ़ाती थी। चूँकि उस दौर में लड़कियों की तालीम को बुरा समझा जाता था, लेकिन उसके बावजूद भी फातिमा शेख मुस्लिम महल्ले और ख़ानदान में जाकर तालीम की अहमियत के बारे में बतलाती। लड़कियों की तालीम व तरक्की और समाज की बुराइयों का ख़ात्मा करने में सावित्रीबाई फुले का भरपूर ताउन किया। इस अजीम शख्सियत का नाम है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो 11 नवंबर 1888 में शहर मक्का में पैदा हुए। ये वही मौलाना आज़ाद है जिनकी यौम पैदाइश पर हम यौम तालीम दिन मनाते हैं। मौलाना आज़ाद ने कई किताबें लिखी, रिसाले, जरीदे, अखबारात शाये किए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी को निसाब में शामिल किया। मशरिक़ी उलूम अदब में रिसर्च को फ़रोग़ दिया, यानी तहक़ीक़ी अदारा क़ायम किया। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन क़ायम किया। तालीम निस्वा यानी लड़कियों या औरतों की तालीम पर भी ज़ोर दिया। अनपढ़ बालिगों के लिए समझी तालीम का इंतज़ाम किया। स्कूल जाने आने वाले बच्चों के लिए बस का इंतज़ाम किया। सेकेंडरी और आला तालीम के मियार को बढ़ाया। फ़नून लतीफ़ा और साइंसी तालीम के फ़रोग़ में भी इजाफ़ा किया। गरीब तलबा के लिए स्कॉलरशिप और कई ऐसी स्कीमों का आगाज़ किया। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन 8 फरवरी 1897 को हैदराबाद में पैदा हुए। वो एक माहिर तालीम भी थे और तालीम और तरक्की में इनका बहुत अहम किरदार है। उन्होंने तालीम को 3 दर्जों में तकसीम किया। एक तो मालूमात को इकट्ठा करना, नंबर 2 उन मालूमात की तहक़ीक़ को जायज़ा लेना, नंबर 3 इन मालूमात का जो जायज़ा लिया गया है उससे जो नतीजा निकला उसको अपने अमली ज़िंदगी में लाना। उन्होंने एक मकतबा जामा भी क़ायम किया जिसमें बच्चों के अदब व तहज़ीब, अखलाक, कहानियाँ लिखी जाती थी। और डॉक्टर साहब ने ख़ुद भी बच्चों के लिए कई कहानियाँ लिखी, जिसमें से अब्बू खां की बकरी भी काफ़ी मशहूर है। और अंग्रेज़ी अदब से माखूज़ बच्चों के लिए उन्होंने ड्रामे भी लिखे। हिंदुस्तान की मायानाज़ हस्ती सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हुए। दीनी तालीम के साथ साथ असरी उलूम में भी मुसलमान कामयाब हो, इसलिए सर सैयद अहमद ख़ान ने मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी क़ायम की।
اس کے علاوہ سر سید احمد خان نے مراد آباد میں گلشن اسکول، غازی پور میں وکٹوریہ اسکول بھی قائم کیا، سائنٹیفک سوسائٹی نامی ادارہ بھی قائم کیا اور محمدن ایجوکیشنل ادارہ بھی قائم کیا۔ حکیم عبدالحمید صاحب 1908 دہلی میں پیدا ہوئے۔ حکیم صاحب نے 1963 میں انڈین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز قائم کیا۔ 1965 میں ہمدرد ریسرچ کلینک اینڈ نرسنگ ہوم کھولا۔ وہ ماہر طب اور معلم تھے۔ طب یونانی اور تعلیم کے لیے وہ ہمیشہ کوشاں رہنے والے تھے، یعنی ہمیشہ کوشش کرنے والے۔ جامعہ ہمدرد یونیورسٹی کا قائم کیا، جامعہ ہمدرد بھی یونیورسٹی قائم کی، جس کے آج بہت سارے تعلیمی مراکز ہیں۔ بدرالدین طیب جی 10 اکتوبر 1844 کو ممبئی میں پیدا ہوئے۔ وہ کانگریس صدر کے ساتھ ساتھ ایک کامیاب وکیل بھی تھے۔ وہ انگلینڈ جانے اور بیرسٹر بننے والے پہلے ہندوستانی تھے۔ بدرالدین صاحب نے انجمن اسلام کی بنیاد رکھی اور اس اسکول میں اپنے دونوں بچوں کو بھی داخل کروایا۔ اسکول کو سالانہ 6,000 روپے گرانٹ بھی دیا۔ مسلمانوں کے معاشرتی مکالمے کے فروغ کے لیے اسلام کلب اور اسلام جم خانے کا بھی قائم کیا۔ ہمارے ملک کا پرچم ثریہ طیب جی نے تیار کیا تھا، جو بدرالدین طیب جی کی بیوی تھے۔ اس سے پہلے ہمارے ملک کا پرچم اس طرح ہوا کرتا تھا۔ 14 اپریل 1891 مدھیہ پردیش کے مہو نامی گاؤں میں بھیم راؤ سپکال یعنی دلتوں کا مسیحا ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر پیدا ہوئے۔ انہوں نے دلتوں کے لیے تعلیم کے دروازے کھول دیے، عورتوں کی تعلیم پر بھی توجہ دی، ان کے لیے بھی اسکول کھولے، کمزور طلباء کے لیے نائٹ اسکول، لائبریریوں کا نظم کیا، لوگوں میں تعلیمی بیداری پیدا کرنے کی غرض سے مک نائک، بہشکرت بھارت اور کئی اخبارات شائع کیے۔ ہمارا راشٹر گیت جن گن من رابندر ناتھ ٹیگور نے لکھا ہے۔ انہوں نے بنگال میں بولپور میں شانتی نکیتن نامی اسکول شروع کیا تھا، جس میں درختوں کے سائے میں تعلیم دی جاتی تھی۔ ناچ گانا، دستکاری اور پیشہ ورانہ کاریگری کی بھی تعلیم دی جاتی تھی۔ انہیں نوبل انعام بھی ملا۔ انہوں نے اس کی ساری رقم اس اسکول کو وقف کر دی تھی۔ تعلیم سے متعلق مہاتما گاندھی کی بھی خیالات بہت اہم ہیں۔ انہوں نے محنت اور ذاتی تجربات کے ذریعے علم حاصل کرنے پر زور دیا۔ ہم اسکول میں یہ بھی سیکھتے ہیں کہ صفائی کا خیال کس طرح رکھا جائے۔ اسکول ہی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عوامی مقامات پر صفائی کس قدر اہم ہوتی ہے۔ ذاتی اور عمومی صفائی سے ہماری صحت اچھی رہتی ہے۔ ہم سب کو اسکول بہت پسند ہے۔ اسکول میں لائبریری، کھیل کا میدان، کمپیوٹر روم وغیرہ سہولتیں ہوتی ہیں۔ ہم ان کا استعمال کرتے ہیں اور ان سہولتوں کا فائدہ سب کو پہنچنا چاہیے۔ انہیں استعمال کرتے ہوئے ہم سب اصولوں کی پابندی کریں۔ ان سہولتوں کے استعمال کے لیے قطار میں کھڑے رہیں۔ لائبریری کتابیں وقت پر واپس کریں۔ کتابوں کے صفحے نہ پھاڑیں اور نہ ہی انہیں خراب کریں۔ جماعت کے بینچ اور دیوار بھی صاف ستھری رکھنا چاہیے اور کھیل ختم ہوتے ہی کھیل کا سامان اس کی صحیح جگہ پر رکھنا چاہیے۔ اپنے دوست یا سہیلی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، لیکن اس معاملے کو سمجھداری سے سلجھانا چاہیے۔ ہر ایک کو اپنی بات کہنے کا موقع دینا چاہیے اور لڑائی میں کسی کو بھی جسمانی نقصان تو قطعی نہیں پہنچنا چاہیے۔ معاملہ اگر نہ سلجھتا ہو تو استاد کی مدد لینا چاہیے۔ یاد رکھو کہ ہمیشہ اپنے آپسی لڑائی کو امن سکون کے ساتھ نپٹانے کی عادت اچھی ہے۔ اس سے ہماری بہت ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اسکول میں نظم و ضبط کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ جو بنائے گئے اصول ہیں اس پر عمل کرنا چاہیے۔ کیا تمہارے اطراف میں ایسے بچے ہیں جو اسکول نہیں جاتے؟ اگر ایسے ہیں تو اپنے استاد کو ان کے بارے میں بتائیں۔ ہر لڑکے یا لڑکی کو اسکول جانے کا موقع ملنا چاہیے، کیونکہ اسکول تو سب کے لیے ہوتے ہیں۔ اسکول کی وجہ سے ہم ساتھ میں مل جل کر رہنے کی عادت ہوتی ہے، طرح طرح کے لوگوں سے ہماری جان پہچان ہوتی ہے اور ہمیں یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم بھی سماج کا ایک حصہ ہے۔ ویسے بھی 14 سال سے کم عمر کے لڑکے یا لڑکیوں کو کارخانوں، دکانوں یا کسی بھی جگہ پر کام لینے کو جرم قرار دیا گیا ہے۔